किसी ने तिलावत के लिए या कोई कब्र पर पांव न रख दे, इस वजह से ऐसी जगह पर मोमबत्ती रखी जहां न अब कब्र है न पहले थी, ना ये भी नहीं कब्र मिट गई तो आप समझोगे मिट गई, ना ना, तो ये जो उभरा हुआ जो तोदा है कब्र इसका नाम नहीं है, असल कब्र जो है ना वो अंदर में है। उर्फ में इसी को भी कब्र कहते हैं, इसको भी जो उभरा हुआ तोदा है आमतौर पर इसी को कब्र कहते हैं, लेकिन असल में जो मामलात है ना वो अंदर में है। तो इसलिए वो भी कब्र का वो सबसे अहम हिस्सा अंदर है कब्र का। तो कब्र मिट गई तब भी अंदर में वो कब्र तो मौजूद है, वो कब्र ही है। फातिहा पढ़ने के लिए अगर वो आया है और मतलब बगैर उसके नहीं जा सकेगा, वहां फातिहा भी पढ़नी है तो क्या करें? हाँ, ये अर्ज कर रहा हूं ना कि अगर अंधेरे में हाजत है उजाले की, तो इसलिए किसी ने मोमबत्ती लगाई, वो भी कब्र पर नहीं, कब्र की मिट्टी हुई जगह पर भी नहीं, ऐसी यकीनी जगह मालूम हो कि यहाँ इन्हें कोई आसार हो कि यहाँ कब्र नहीं है, कब्र नहीं है नहीं थी। क्योंकि खासकर जो जैसे हमारे यहाँ कब्रिस्तान जहाँ मेरा ज्यादा जाना हुआ है, वो मेरी वालिदा वगैरह की जहाँ कब्र है, वो कब्रिस्तान मेवाशाह कब्रिस्तान, वो तो है बिल्कुल बेतरतीब, कोई तरतीब नहीं है उसकी, वो कब्रें मिट जाती हैं, मिटा दी जाती हैं, कोई उसका लेने का आने जाने वाला नहीं होता, तो उसको तोड़ फोड़ डाला जाता है, हड्डियां निकाल कर कहीं और दबा दी जाती हैं, और वो कब्र बिकती हैं कब्रें। अब ये भी इसमें भी बड़े मसाइल है शरई, अब इस ये हमारा मौजू नहीं है। अल्लाह ताला जन्नत उल बकी नसीब कर दे, बस दुआ फरमाए। यहाँ बहुत मसाइल है कि आदमी दफन भी कहाँ हो, ऐसी कौन सी मतलब हक जगह शरीयत के मुताबिक आदमी पाए जिसमें अंदर जाकर दफन हो, बहुत यानी कि इसमें बिल्कुल दुकानदारी है, फुल दुकानदारी चल रही है, और लूट की जगह, गसब की जगह, पता नहीं क्या क्या होती है, कब्जों की जगह तो है, वो तो अंदर स्टूड है, बहुत बहुत बुरी हालत है। अल्लाह ताला ईमान सलामत रखे, महबूब के सदक़े में मदीने में ईमान व आफियत के साथ जन्नतुल बकी महबूब के जलवों में शहादत देकर जन्नतुल बकी नसीब कर दे, कि वहां कब्रें नहीं बिकती है, वहां तो बिकती ही नहीं है, वरना तो मालदार लोग खरीद लेते सारे, क्या हम भाई वहां दुनिया में कहीं भी रहते होते खरीद लेते कि हम वहां के दफन होंगे, नहीं, वहां तो मतलब यानी कि नसीब वालों को मिल जाती है, वो खरीदनी नहीं पड़ती। महबूब जिस पर करम कर दें अपने कदमों में सुला लें, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो बहरहाल वो बात दूर निकल गई, तो वो कब्र पर मोमबत्ती अगरबत्ती नहीं जला सकते, इंद जरूरत कब्र न हो वहां मोमबत्ती भी जला सकते हैं, अगरबत्ती भी जला सकते हैं, लेकिन अब जरूरत बहुत कम पड़ती है, अब तो चार्जर आ गए यार, चार्जर अगर रास्ता नहीं मिलता तो मोमबत्ती लेकर कोई रास्ता अब नहीं ढूंढता होता, तो टार्च या चार्जर, टार्च इतनी इतनी टार्च, तरह तरह की हजारों किस्म की टार्च आती होंगी, मोबाइल अब तो हाथ में यार, उसमें भी टार्च क्या करते हैं, कुछ ना कुछ बत्ती होती है, तो रात में उससे भी रास्ता ढूंढ लेते हैं। मोमबत्ती तो ये बस रस्म है जिसकी वजह से जलाते हैं, तो ये रस्मन जो जलाते हैं कब्रों पर ये नाजायज है। एक तो कब्र पर जलाने की मुमानत, ये आग ये बदफाली है, नेक फाल नहीं है, अच्छा शिगोन नहीं है, आग कब्र पर रखना या कब्र के पास रखना है ना, ये अच्छा शिगोन नहीं है। और दूसरा एक इसराफ है कि बगैर जरूरत के मोमबत्ती जलाई, इस तरह अगरबत्ती, अगरबत्ती की भी हाजत अगर है, मसलन वहां बैठकर तिलावत कर रहा है, खुशबू चाहता है, खुशबू बरकत वाली चीज है, पसंदीदा महबूब है, तो ठीक है, लोग पढ़ रहे हैं, तिलावतें कर रहे हैं, इस नियत से अगरबत्ती ऐसी जगह पर चुबाई, इन्हें के क्या बोलते हैं गाड़ी, कि जहां से कब्र नहीं है तो फिर हरज नहीं है। खामा खा अगरबत्तियां दफन करने के बाद पूरी डब्बी अगरबत्ती की खोलते, और ये मैंने कहीं के देखा है कि वो पूरी अगरबत्तियां जला के वो कब्र पर यूं घोंप देते पूरा जूड़ा, और फिर चल पड़ते। एक जनाजे में जाने का इत्तेफाक हुआ, तो वो साहिब कब्र जो थे मेरे दोस्त थे वैसे, मुझे इनकी रस्म ये पता नहीं थी, तो वो जब हम तदफीन में गया था, साथ साथ था मैं, जब हम पलटने लगे तो वो उसने बड़ी तरकीब से उस पर पान का बंडल रखा, पान बहुत खाता था वो, कारोबार भी पान की दुकान थी,
میں تو حیران دے گیا، میں نے کہا یہ کیا قبر پر پان رکھا ہے، یہ کوئی بعید نہیں کہ اندر بھی رکھ دیا ہوں، تو میں نے دیکھا نہیں اندر کا اوپر رکھے ان لوگوں نے پان کے بیڑے، تو یہ ظاہر ہے کہ اس کا کوئی مقصد سمجھ میں نہیں آتا. اگر یہ مقصد ہے کہ یہ پان کھائے گا مرحوم جب ہم چلے جائیں گے تو ہاتھ نکلے گا اٹھا لے گا، تو پھر جہالت، اگر یہ بھی جہالت نہیں تو جہالت کس کو کہتے ہیں؟ تو یہ بہرحال پان ضائع ہونے اور کیا، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے، عقل سلیم عطا فرمائے. یہ باب المدینہ میں بھی ایسا ہو رہا ہے، آپ کو بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. تو اب اگر کسی کے شر سے بچنے کے لیے کوئی رقم دی جائے تو یہ رشوت کی تعریف میں آتی ہے. رشوت حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. جیسے کہ عام طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا، اچھا پتا چلا بھائی تمہاری منگنی ہو گئی، مٹھائی لاؤ، یہ عام ہے نا. اور بہت سارے میٹھی میٹھی مٹھائی کھا کے یہاں بیٹھے ہوں گے، ہمارے ناظرین بھی میٹھی میٹھی مٹھائیاں اس طرح کی کھا کے سن رہے ہوں گے کان کھول کر کہ اب دیکھو کیا آتا ہے. اب اس میں یہ کہ اگر آپ کے مٹھائی کے مطالبے پر وہ، کیونکہ آپ کی زبان اتنی بڑی ہے، اب بھی بیٹھے ہوئے چپ چاپ شرافت کے ساتھ، ایک میں جنرل بات کر رہا ہوں، سب ایسے نہیں ہوتے، اور وہ آپ کو جانتا ہے کہ یار اس کے منہ میں مٹھائی نہیں ڈالوں گا، نہ کتے کے منہ میں ہڈی نہ ہی ڈالوں گا، یہ بھونکتا رہے گا سب جگہ، میرے کو تنگ کرتا رہے گا، گائے مٹھائی ہماری مٹھائی، یہ عام ہمارے ماحول میں ہے. تو اب جو اس وجہ سے شر سے بچنے کے لیے مٹھائی کھلائے گا منہ بند کرنے کے لیے، یہ مٹھائی بھی رشوت ہے. اب یہ نہیں پوچھتا کس کس نے کھائی ہے، یہ آپ جانے، آپ کا کام جانے. تو جتنی مٹھائی کھائی ہے نا یہ ساری اب اگلنی پڑے گی. تو آپ بولے اگلیں گے کہاں سے، وہ تو گئی. اچھا تو خالی توبہ کافی نہیں ہوگی اس کی، خالی توبہ کافی، کان پکڑنے سے کام نہیں چلے گا، جیب میں ہاتھ بھی ڈالنا پڑے گا. جب کھائی مٹھائی تو ڈکار بھی نہیں لیا، اب کان پکڑ کر سمجھو گزارا ہو گیا، تو ایسے تھوڑی ہوگا. جس جس کی مٹھائی کھائی نا، اگر اس طرح کھائیے، ایک تو یہ کہ اپنا دوستانہ ہے، تو جب اس طرح کا یارانہ ہوتا نا تو اس میں جس کی منگنی ہوتی ہے بعض وقت خود مٹھائی لاتا ہے، میری منگنی ہو گئی یار منہ میٹھا کرو، یہ حلال ہے طیب ہے، یہ رشوت نہیں ہے، تو حلال ہے. وہ اپنی خوش دلی سے، وہ تو محبت سے خوشی خوشی لایا کہ میری منگنی ہو گئی مٹھائی کھاؤ، میرے یہاں بچہ پیدا ہوا ہے مٹھائی کھاؤ، تو یہ رشوت نہیں ہے، یہ حلال ہے. آپ نے جو مانگا اور با اصرار، یہ جو یہ مانگنا جو ہے نا، یہاں یہ امکان موجود ہے. تو بہرحال یہ کہ وہ ماحولیات آپ جانتے ہیں کہ اگر واقعی اس نے شر سے بچنے کے لیے آپ کا منہ بند کرنے کے لیے دیا تھا تو یہ تو رشوت ہے، اگر ایسا ہے تو. تو یہ مٹھائی جتنی آپ نے کھائی تو اتنی رقم جس کی کھائی نا اس کو دینی پڑے گی. خالی کان پکڑنے سے، ناک رگڑنے سے کام نہیں چلے گا، دو بار چپت مار لیے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا. توبہ تو کرنی ہوگی، گناہ تو ہوا، لیکن ساتھ میں جتنی رقم کی ذن غالب کر لیں، اب کتنی، اب مٹھائی تو مل نہیں سکتی ظاہر، وہ تو فنا ہو گئی. اب یہ کہ اتنی رقم آپ دے دیجئے، یا ٹھیک ہے اس سے تذکرہ کیجئے، اب وہ رقم نہ لے آپ سے، آپ آفر کر دیجئے، اور اگر وہ نہیں لیتا معاف کر دیتا ہے خوش دلی کے ساتھ تو بھی مسئلہ حل ہو جائے گا. اور اگر وہ فوت ہو گیا جس نے مٹھائی کھلائی تھی، اس طرح مٹھائی، مطلقاً مٹھائی حرام نہیں ہے، بخوشی مٹھائی کھلائی وہ بھی حرام نہیں ہے، لیکن آپ کا منہ بند کرنے کے لیے یہاں ماحول ہے کہ مٹھائی کھلاؤ، ضد کرتے ہیں یار، مہنگائی کا دور ہے بےچارے، مٹھائی کہاں سے کھلائے گا، بڑی مشکل سے مہینے کی چینی چائے کے لیے گھر کی پوری کرتا، تم کو مٹھائی کہاں سے لا کے دے گا، مٹھائی مہنگی کتنی. تو بطور رشوت، بھلے رشوت نہیں کہا، خوشی بھی ہر جگہ خوشی نہیں چلتی، جیسے کہ جوا میں خوشی سے جوا کھیلنا، تو رشوت خوشی سے بھی تو دیتے نا، کہ بھائی وہ 2 کروڑ کا پلاٹ پاس کروانا ہے، ہمارے یہاں تو یہ بہت چلتا ہے، 2 کروڑ کا پلاٹ پاس کروانا ہے، 5 لاکھ روپے رشوت دے دی، تو خوشی خوشی دے رہا ہے، وہ 15 مانگ رہا تھا، یہ 5 پہ ڈن ہوا نا، تو خوشی